बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अम्मा से मिलने गांव गया तो वहाँ सब कुछ बदल चुका था। घर में खामोशी थी और अम्मा जानवरों वाली बाल्टी से पानी पी रही थी। छोटा भाई सामने बैठा था तो उसने निगाहें चुरा ली तो मैंने उसके मुंह पर ज़ोरदार थप्पड़ दे मारा तो भाभी मुझे गालियां देने लगी और बोली, अम्मा को लेकर यहाँ से निकलो, ये मेरा घर है। तो मैं अम्मा को साथ ले आया तो बोली, बेटा बहू मुझे जानवर वाला चारा देती थी। कुछ दिन बाद अम्मा फौत हो गई तो मैंने भाभी को बताने के लिए फ़ोन किया तो मेरी हैरत के इंतहा ना रही कि भाभी। मेरी माँ मेरा माथा चूम रही थी, कह रही थी बड़ी दुआएं की हैं मैंने कि तुम्हारी नौकरी विलायत में लग जाए। चलो शुक्र है तुम्हारी नौकरी लग गई। मैंने अम्मा से कहा कि आपने फ़िक्र नहीं करनी, मैं पैसे भेजता रहूँगा। मेरी वालदा ने दुआओं में मुझे रुखसत किया था। अपने गांव से पहले मैं शहर पहुंच गया और फिर वहां से दुबई चला गया। मुझे यहां पर एक फैक्ट्री में सुपरवाइज़र की नौकरी मिली थी। 7 साल से पहले मैं वापस पाकिस्तान नहीं जा सकता था। मेरा पासपोर्ट इसी फैक्ट्री के मालिक ने अपने पास रख लिया था। एग्रीमेंट में साइन कर चुका था। 7 साल का एक तवील अरसा था जो मुझे अकेले में यहाँ पर अंत तक मेहनत करके गुजारना था ताकि मेरे घर के हालात बेहतर हो सकें। 2 बहनें थीं और एक भाई। सब की जिम्मेदारियां मुझ पर ही थीं क्योंकि वाले साहब हयात नहीं थे। अम्मा ने अपना जेवर बेचकर मेरा वीज़ा लगवाया था। वहाँ मेरा दोस्त पहले से ही फैक्ट्री में काम करता था, उसी ने कहकर मेरी नौकरी पक्की करवा दी। मैं सिर्फ 10वीं जमात पास था लेकिन सुपरवाइजरिंग करनी आती थी और पाकिस्तान में सुपरवाइज़र को कम ही तनख्वाह मिलती है। बहरहाल प्रदेश में आकर मुझे अपनी माँ शिद्दत से याद आई थी। जब से अब्बा का इंतकाल हुआ था अम्मा बिल्कुल ही खाना पीना छोड़ चुकी थी। मैं अपने हाथ से अपनी माँ को खाना खिलाता था। वो बहुत रोती थी, कहती थी मर्द औरत की बादशाहत होता है और मेरी तो बादशाहत ही मनो मट्टी नीचे जा चुकी है। जब तुम लोगों की बीवियाँ आ जाएंगी तो पता नहीं मेरे साथ क्या सलूक करेंगी। मैंने कहा, अम्मा आप ऐसा क्यों सोचती हैं, आप हमेशा इस घर में राज ही करेंगी। मेरा छोटा भाई भी मेरी माँ के पास बैठ जाता, कहता था कि अम्मा आप दिल छोटा ना करें, हम आपकी बहुत खिदमत करेंगे। बस भाई की एक बार नौकरी लग जाए, मेरी तालीम मुकम्मल हो जाए तो फिर मैं भी अच्छी नौकरी तलाश करूँगा। मेरी माँ कहती, अल्लाह तुम लोगों को कामयाब करे, मेरी सारी दुआएं तुम लोगों के साथ हैं। आंखें बंद करता तो माँ का चेहरा आंखों के सामने आ जाता। बचपन में किस तरह से वो मेरे पीछे भाग भाग कर मुझे देसी घी की चूरी खिलाती थी। बहरहाल पहला महीना दुबई में गुजारना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। पूरा दिन काम में गुजर जाता था, पसीना ही खुश्क नहीं होता था। मैं वर्कर से सारा काम करवाता था। सब काम मुझे अपने सामने करवाने पड़ते थे ताकि कहीं भी किसी भी माल में गड़बड़ ना हो जाए। वहाँ पर मर्दाना पैंट्स बनती थी और मुझे एक एक सिलाई देखनी पड़ती थी। बहुत थका देने वाला काम था। मैं रात को जब खाना खाकर लेटता तो आंखों में अम्मा का चेहरा घूमने लगता कि वो तो मेरे बगैर उदास हो गई होंगी। ये उस वक्त की बात है जब मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करते थे, ना किसी को ये पता था कि ये वीडियो कॉल क्या होती है। बहरहाल 1 महीने बाद मैंने छोटे भाई के अकाउंट में पैसे डलवाए, साथ में फ़ोन भी किया। वो कहने लगा कि पैसे मिल गए हैं, मैं अम्मा को सारे के सारे पैसे दे दूँगा। हमारे गांव में बस नंबरदार के घर पर ही फ़ोन था और मैं महीने में बस एक बार ही फ़ोन करता था क्योंकि पैसे बहुत लगते थे और अम्मा से बस सलाम दुआ ही हो पाती थी। एक बार अम्मा ने मुझसे कहा कि छोटी बहन का रिश्ता आ गया है। मैंने अपनी जॉब के अलावा छोटे मोटे और काम शुरू कर दिए थे। रात के 2 बजे तक पेट्रोल पंप का काम भी पकड़ लिया। 6 महीने के अंदर अंदर मैं इतने पैसे भेज चुका था कि जिससे छोटी बहन की शादी मेरी माँ ने कर दी थी। उस दिन मैं बहुत रोया था क्योंकि मुझे छुट्टी नहीं मिली थी और इधर अम्मा भी रोई जा रही थी कि तेरे बगैर कैसे तेरी बहन को रुखसत करूं, तेरा बाप भी यहाँ नहीं है। मैंने कहा, अम्मा मेरी भी मजबूरी है, 7 साल से पहले मैं नहीं आ सकता। बहरहाल प्रदेश में रहने वाले अपनों की खुशियों में बस आंसू ही बहा सकते हैं। वो यहाँ सर मेहनत करते हैं, ज़िंदगी किसी मशीन की तरह गुजारनी पड़ती है। ये सोच कर के घर जाएंगे तो अपनों में बैठेंगे, सुकून से रहेंगे क्योंकि यहाँ तो बस भाग दौड़ी कर लें।
ताकि पैसे मिल जाएं, ये भी कर लें वो भी कर लें ताकि पैसे और मिल जाएं। यहाँ आकर हमें ये होता है कि जितना हो सके काम करके पैसा पीछे अपने घर वालों को भेजें ताकि वो सारे मामलात को निपटाने के बाद इतनी बचत रखें ताकि हम वापस आकर कुछ कर सकें। लेकिन बहरहाल मैं अपनी सेविंग भी कर रहा था। बहन की शादी के बाद मैं बहुत उदास हो चुका था। बार बार अम्मा का ख्याल आता था कि वो तो मुझे याद कर करके बहुत रोती होगी। अम्मा का मुझसे बहुत प्यार था, शायद इसलिए कि मैं सबसे बड़ा था और मुझे भी अम्मा से बड़ी मोहब्बत थी। बहरहाल वक्त गुजरने लगा, दूसरी बहन की शादी भी हो गई। मुझे यहाँ पर 3 साल बीत गए। अभी 4 साल और बाकी थे कि अगले ही साल मेरे सर पर मेरे भाई ने धमाका मार दिया कि वो शादी करना चाहता है। मैंने कहा तुम्हें इतनी जल्दी किस बात की है? चलो बहनों की तो जिम्मेदारी थी, निभा दी। तुम अभी सब्र करो, अपनी तालीम मुकम्मल करो, फिर शादी कर लेना। लेकिन वो बाज़िद था कि जिस लड़की को वो पसंद करता है उसका रिश्ता आ रहा है। एक फसाद सा बर्पा करके रख दिया था उसने। मेरी माँ ने रोते हुए मेरी मिन्नत की, समाजत की कि खुदा के लिए पैसे भेजो और मैं इसकी शादी कर दूं। यह रोज़ाना घर में लड़ाई झगड़ा डालकर बैठ जाता है कि शादी उसी लड़की से करूंगा, वो नहीं मिलेगी तो खुदकुशी कर लूँगा। मुझे छोटे भाई रियाज पर गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन बहरहाल अगले 6 महीने में मैंने अंत तक मेहनत की ताकि इसकी शादी हो जाए, क्योंकि अभी तक वो कुछ कमाता नहीं था, बस शादी का शौक चढ़ गया था। इस बीच किसी ने मेरे बारे में नहीं सोचा। मैं तो घर का सबसे बड़ा बेटा था। शायद बड़ों की जिम्मेदारियां भी बड़ी होती हैं जो ख़त्म नहीं होती। 3 साल गुजर चुके थे। जब भी अम्मा से बात करता तो वो चुप चुप सी रहने लगी थी, ज़्यादा बात नहीं करती थी। मैं कहता रियाज ने नौकरी ढूंढी, अम्मा कहती नहीं कोशिश कर रहा है, पर नौकरी नहीं मिल रही उसे। फिर यह सुनने को मिला कि रियाज की बीवी माँ बनने वाली है और डॉक्टर ने ऑपरेशन का बताया है। मैं इस बार गुस्से से तब कर भड़क उठा कि मैंने रियाज को पालने का ठेका नहीं उठा रखा। उसको बोलें कुछ ना कुछ करके कम से कम अपनी बीवी और बच्चे का खर्च तो उठा ले। मैं यहाँ बैठा उसके बच्चों को पालने के लिए मेहनत कर रहा हूँ। मुझे अपना नहीं सोचना? क्या मेरी कोई ज़िंदगी नहीं है? मेरी माँ मेरी सारी बातें चुपचाप सुनती रही, लेकिन बोली कुछ नहीं। अपनी भड़ास निकालने के बाद मैंने कहा अच्छा माँ परेशान ना हो, पैसे भेज देता हूँ, लेकिन रियाज को समझाएं, इस तरह तो इसे मुफ्त खोरी की आदत पड़ जाएगी। अम्मा ने फिर भी कोई जवाब नहीं दिया। पता नहीं, मुझे लग रहा था जैसे कोई मसला ज़रूर है, कोई बात है। मैंने कहा अम्मा क्या बात है? वो कहने लगी कुछ नहीं बेटा, कुछ भी तो नहीं, लेकिन लग रहा था कि आवाज़ में नमी है, जैसे वो रो रही हैं। मैंने कहा अम्मा क्या कोई बात हुई है? क्या रियाज ने कुछ कहा है आपसे? वो कहने लगी नहीं नहीं, रियाज ने मुझे क्या कहना है, बेचारा नौकरी ढूंढ रहा है, मिल जाएगी उसे। इन्हीं दिनों फैक्ट्री में काम करने वाली फातिमा से मेरी बातचीत होने लगी। वो भी पाकिस्तानी लड़की थी, उसका ताल्लुक कराची से था। वो भी अपने घर की कफालत के लिए ही यहाँ आकर काम कर रही थी। वो हॉस्टल में रहती थी, अच्छी लड़की थी, परदेश में काम करती थी, इसलिए मेरी तकलीफ़ से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। हम दोनों ही एक दूसरे के घर के हालात का जिक्र करते रहते थे। आहिस्ता आहिस्ता हमारी बातचीत बढ़ने लगी। शादी तो मुझे भी करनी थी और उसे भी, इसलिए सोचा यही था कि पाकिस्तान जाकर अम्मा से फातिमा का जिक्र करूंगा। मुझे लगता था कि वो एहसास करेगी, मेरी माँ के साथ उसका रवैया बहुत अच्छा होगा। चलो अच्छा है कि ज़िंदगी कुछ बेहतर गुजर जाएगी। बहरहाल मैंने बार बार इस बात को महसूस किया कि मेरी माँ जैसे कुछ कहना चाहती है लेकिन कुछ कह नहीं पा रही। एक बार फातिमा कहने लगी तुम्हारी अम्मा को मैं पसंद तो आ जाऊंगी ना? मैंने कहा मेरी अम्मा बहुत अच्छी हैं, तुम बेफिक्र रहो। पता नहीं उसे किस बात की परेशानी थी। वो कहने लगी बस एक बहन की जिम्मेदारी रह गई है, उसकी भी शादी हो जाए तो फिर मैं पाकिस्तान वापस चली जाऊंगी। मेरे पाकिस्तान जाने में अभी 2 साल बाकी थे, लेकिन वो 6 महीने में वापस जा चुकी थी। जिस दिन वो जा रही थी मेरे आंखों से आंसू बह रहे थे। वो भी रो रही थी, कहने लगी मैं तुमसे रब्ता रखूंगी। मैंने कहा देख लो, मेरे पाकिस्तान आने में अभी 1.5 साल बाकी हैं, मेरे साथ बेवफाई ना करना। वो कहने लगी नहीं करूंगी, तुम्हारा इंतज़ार करूंगी। अपने घर का पता तो उसने मुझे दे दिया था, फ़ोन नंबर भी दिया था। शुरू के 2-3 महीने मैं जब भी उसे फ़ोन करता तो वो मुझसे बात कर लेती थी,
लेकिन उसके बाद उसके फ़ोन पर बेल होती रहती थी, पर मेरी उससे बात नहीं हो रही थी। मैं बेचैन सा हो गया। एक तरफ मुझे फातिमा की फ़िक्र खाई जा रही थी और दूसरी तरफ पर अपनी वालदा की, क्योंकि वो अब चुप चुप सी रहने लगी थी। वो मुझसे ठीक से बात नहीं करती थी। मैं कुछ भी कहता रहता, बस सुनती रहती। मेरा दिल अब बेचैन हो रहने लगा था। मैं कई बार फातिमा से भी रब्ता करने की कोशिश कर चुका था, लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं था। दिल में बार बार हौल उठने लगे कि कहीं उसकी कहीं और शादी ना हो गई हो। ऐसे वसवसे मुझे बेचैन करने लगे थे। मेरा काम में दिल नहीं लगता था। मैं थक चुका था। पिछले 6 साल से मेहनत कर रहा था। मेरी हिम्मत अब जवाब देने लगी थी। लेकिन फिर एक बार रियाज का फ़ोन आया कि भाई मेरा दूसरा बच्चा होने वाला है, मुझे पैसों की अशद ज़रूरत है, मैं नौकरी ढूंढ रहा हूँ, आपकी पाई पाई लौटा दूंगा। लेकिन इस वक्त मेरी बीवी बेहद परेशान है, क्योंकि डॉक्टर ने इस बार भी ऑपरेशन बताया है। मैं छोटे भाई को क्या जवाब देता, क्या कहता। बहरहाल मैंने उसको पैसे भेज दिए। एक बार अम्मा से बात कर रहा था तो वो बहुत खांस रही थी, मुझसे बात ही नहीं हो रही थी। मैंने कहा अम्मा आपको क्या हुआ है, इतनी खांस क्यों रही हैं आप, क्या आपकी तबीयत ठीक नहीं है? वो कहने लगी हाँ हाँ मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। मैंने कहा लग तो नहीं रहा, आपको रियाज डॉक्टर के पास लेकर गया है कि नहीं? वो कहने लगी हाँ दवाई खा रही हूँ, बस तुम्हें तो पता है ये खांसी इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होती। फिर कहने लगी कि रियाज ने गाय खरीदनी है ताकि दूध का काम कर सके। अगर तुम उधार 10 लाख भेज दो, जैसे ही उसका काम चलेगा वो तुम्हें वापस कर देगा। मैंने कहा अम्मा मेरे पास यही पैसे हैं जो मैंने अपने लिए जमा किए हैं, वापस आकर मुझे भी तो कोई काम करना है ना, मुझे अपनी शादी के बारे में भी सोचना है। मैंने अभी तक अम्मा से फातिमा का जिक्र नहीं किया था। अम्मा कहने लगी फिर मैं भाई को पैसे दे दो, अगर उसका काम चल गया तो यहाँ जब तुम आओगे तो तुम्हें भी फ़ायदा ही होगा। बहरहाल मैं अपनी माँ को इनकार नहीं कर पाया। 10 लाख की रकम मैंने दे दी। मुझे फातिमा की भी फिक्र खाई जा रही थी, क्योंकि दोबारा उससे कोई रब्ता नहीं हुआ था। लेकिन आखिरी बार जब बात हुई थी तो बहुत खुश थी, कहती थी मैंने अपनी अम्मा से आपका जिक्र किया है, मेरी माँ को कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन उसके बाद से उसका फ़ोन बंद था। हालांकि ये फ़ोन उसके अपने घर पर लगा हुआ था। मैं बेहद परेशान था, पता नहीं फातिमा मेरी किस्मत में थी कि नहीं। उसने तो मुझसे कोई ऐसी बात कही ही नहीं कि उसका पहले से कहीं रिश्ता हुआ है या नहीं। उसे कुछ डर है, खौफ है, कोई बात उसने मुझसे नहीं की थी। जिस तरह से मेरी ज़िंदगी में अचानक से आई थी वो, वैसे ही वो अचानक से जा चुकी थी। मेरा दिल बहुत अफसोसदा सा रहने लगा था। दूसरी तरफ मेरी माँ की फ़िक्र मुझे सताती रहती थी, जो चुप चुप रहने लगी थी। बात करती तो बस यही कहती कि रियाज परेशान है, उसे पैसों की अशद ज़रूरत है। अब तो रियाज का काम अच्छा हो गया होगा, वो दूध का काम तो वैसे भी बहुत चलता है। प्रदेश की तन्हाई में यहाँ हर दिन मेहनत और मुशक्क़त से भरपूर था। एक शाम मैंने माँ को फ़ोन किया, वो रोने लगी। अम्मा की रोती हुई आवाज़ सुनकर तो जैसे मेरी जान निकली थी। मैंने कहा अम्मा आप क्यों रो रही हैं? वो कहने लगी बेटा मैं तुम्हें क्या बताऊँ, हमारी किस्मत में शायद ये सब लिखा है। ये कहकर वो फिर से रोने लगी। मैंने कहा अम्मा आप क्यों मेरी जान निकाल रही हैं, बताएं क्या हुआ है? वो रोते हुए कहने लगी बेटा रियाज की गाय मर गई है, एक गाय को सांप ने काट लिया और दूसरी बीमार होकर मर गई, सारे पैसे डूब गए। ये सुनकर मेरे दिल पर जैसे किसी ने हथौड़ा मारा हो। मैंने जो पैसे खून पसीने की कमाई से भेजे थे वो सब ज़ाया हो गए थे। मैं तो जैसे अपने दिल थाम कर बैठ गया। मेरी सारी जमा पूंजी ख़त्म हो चुकी थी। अम्मा आपने पहले क्यों नहीं बताया, क्या रियाज ने कुछ नहीं किया? अम्मा ने आहिस्ता से जवाब दिया बेटा वो कोशिश कर रहा था लेकिन किस्मत ने साथ नहीं दिया। अब इसमें इस बेचारे का क्या कसूर? मेरा जी चाह के फूट फूट कर रोने लग जाऊं। पिछले 6 साल की मेरी सारी मेहनत पर पानी फिर गया था। कुछ मुझे हैरत भी थी कि ये कैसे हो सकता है, कैसे गाय मर गई, एक बीमार होकर दूसरे को सांप ने काट लिया। मैंने फ़ोन बंद किया, लेकिन दिल में एक तूफान बरपा था। प्रदेश में रहकर मेहनत करना इतना आसान नहीं, और जब अपनों की लापरवाही सामने आए तो दिल पर मज़ीद बोझ बढ़ जाता है। अगले दिन मैंने रियाज को फ़ोन किया। उसने बताया कि वो गाय के इलाज के लिए डॉक्टर को लाया था, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। मैंने उसे समझाया कि मेहनत और ज़िम्मेदारी से काम करे ताकि माँ को मज़ीद तकलीफ़ ना हो। वो कहने लगा कि मैंने अब ये काम करना ही नहीं है, वैसे भी ईद उल अज़हा आने वाली है, मैं सोच रहा हूँ कि अगर कुछ पैसे मिल जाते तो मैं बकरे ख़रीद के रख लेता, जैसे ही ईद आएगी बकरे बेच दूँगा, अच्छा नफ़ा हो जाएगा।
پھر کہنے لگا کہنا تو نہیں چاہیے لیکن اگر آپ مجھے صرف 3 لاکھ کا انتظام کر کے دے دیں تو اس بار میں اتنے پیسے کما لوں گا کہ پچھلے پیسے بھی آپ کو واپس کر دوں گا۔ میں سوچ میں پڑ گیا کہ اب کیا کروں۔ میں نے اپنے چند دوستوں سے ادھار پیسے لیے اور ریاض کو بھیج دیے۔ کچھ دن بعد اماں کا فون آیا تو اس بار اماں کی آواز کچھ بہتر تھی۔ میں نے فیصلہ کیا اگلی تنخواہ سے کچھ پیسے بچا کر ماں کے لیے بھیجوں گا تاکہ وہ دوبارہ کسی مشکل میں نہ پڑے۔ پردیس کی زندگی میں جہاں ہر دن ایک نئی آزمائش ہوتی ہے وہاں اپنوں کے ایسے پیغامات ہمیں توڑ کے رکھ دیتے ہیں۔ میرے اندر بھی کافی ٹوٹ پھوٹ ہو چکی تھی۔ ایک طرف فاطمہ کی طرف سے میں مایوس ہونے لگا تھا اور دوسری طرف چھوٹے بھائی کا کوئی کام ہی نہیں لگ رہا تھا۔ 1 سال میں نے ان تک محنت کی۔ 1 سال بعد جب واپس پاکستان پہنچا تو میرے سر کے بال کافی سفید ہو چکے تھے۔ حالانکہ میری عمر صرف 30 سال تھی لیکن ذمہ داریوں نے مجھے وقت سے پہلے بوڑھا کر دیا تھا، تھکا کے رکھ دیا تھا۔ ایک تھکا دینے والا سفر کر کے جب میں اپنے گاؤں پہنچا تو گاؤں کا تو نقشہ ہی جیسے بدل گیا تھا۔ کچھ مکانات پکے مکانات میں تبدیل ہو گئے تھے، گلیاں سڑکوں میں بدل چکی تھیں۔ گاؤں نے کافی ترقی کر لی تھی۔ ان 7 سالوں میں اپنے گھر پہنچا تو گھر کا نقشہ ہی کافی بدلا ہوا تھا، شاید گھر بنوایا گیا تھا۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو دروازہ ریاض نے کھولا۔ مجھے سامنے دیکھ کر وہ بری طرح سے چونک گیا۔ کہنے لگا بھائی آپ آ گئے، خبر تک نہیں کی۔ میں نے کہا بس تم لوگوں کو اچانک سے ملنا چاہتا تھا۔ میرا بیگ دیکھ کر سب سے پہلے ریاض نے میرے ہاتھ سے بیگ ہی پکڑا تھا۔ میں اندر آیا، میری نظریں اپنی ماں کی متلاشی تھیں۔ 7 سال بعد میں نے اپنی ماں کو دیکھنا تھا جو مجھے کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ جب بائیں طرف میری آنکھیں گئی تو میں سانس لینا بھول گیا۔ ریاض کی 3 گائیں وہیں کھڑی تھیں، ایک چھوٹا سا باڑا بنا ہوا تھا، اس کی کوئی گائے مری نہیں تھی اور اپنی اماں کو گائے کے باڑے میں مٹی سے اور گوبر سے لت پت دیکھ کر میری جیسے جان نکلی۔ وہ کھانس رہی تھی، پورے ہاتھ مٹی سے اور گوبر سے بھرے ہوئے تھے، اس کے وہ اپلے بنا کر دیواروں پر لگا رہی تھی۔ پھر جب پیاس کی شدت نے تنگ کیا تو جس جگہ سے گائے پانی پیتی تھی وہیں سے اماں نے مٹی کا گلاس بھرا اور پانی پینے لگی۔ یہ دیکھ کر میری جان نکلی۔ میں بھاگا دوڑا اماں کے پاس گیا۔ شاید اماں کی نظر بہت کمزور ہو گئی تھی، وہ پہلے سے کافی کمزور لگ رہی تھی۔ آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے تھے اور سر کے سارے بال سفید ہو چکے تھے۔ وہ کھانس بھی رہی تھی۔ مجھے سامنے دیکھا تو ہاتھ سے مٹی کا گلاس زمین پہ گر کے ٹوٹا تھا۔ شاید انہیں یقین نہیں آ رہا تھا۔ انہوں نے جلدی سے اپنے ہاتھ دھوئے اور مجھے سینے سے لگا کر رونے لگی۔ وہ کہنے لگی کہ تم آ گئے بیٹا، کب سے تمہارے انتظار میں میری آنکھیں ترس گئی تھیں۔ میں بھی اپنی ماں کے ساتھ لگ کر رونے لگا، البتہ میرا بھائی نظریں چرائے ایک طرف کھڑا تھا۔ پھر اس کی بیوی باہر آ گئی، گوٹھے والا گلابی رنگ کا جوڑا پہنا ہوا تھا، میک اپ کیا ہوا تھا، ایک بچے کو گود میں پکڑا ہوا تھا، دوسرا بچہ زمین پر چل رہا تھا۔ دونوں بچوں کے کپڑے صاف ستھرے تھے اور بھائی کی بیوی لشکاریں مار رہی تھی، میک اپ کیا ہوا تھا، اچھے کپڑے پہنے تھے۔ بس میری ماں ہی عجیب حلیے میں تھی، جیسے ماں نہ ہو ملازمہ ہو۔ میں نے ریاض سے کہا تم تو کہہ رہے تھے کہ گائے مر چکی ہے، تمہاری تو تینوں گائیں زندہ ہیں۔ وہ کہنے لگا وہ مر چکی ہیں، یہ میں نے ادھار پیسے لے کر خریدی ہیں۔ یہ کہتے ہوئے وہ نظریں چرا رہا تھا۔ پہلے سے کافی اچھی صحت ہو چکی تھی، اس کی بیوی بھی صحت مند تھی، بچے بھی۔ اس کی بیوی نے مجھ سے سلام کیا، میں نے روکھا سا جواب دیا۔ اپنی ماں کی حالت میلے اور گندے کپڑے دیکھ کر میرا دل کٹ کے رہ گیا۔ میں نے کہا تم نے اماں کا یہ خیال رکھا ہے؟ وہ کہنے لگا کیا ہوا ہے اماں کو؟ میں نے کہا تم اندھے ہو، تمہیں نظر نہیں آ رہا؟ تمہاری بیوی یوں سج دج کے بیٹھی ہے جیسے کہ کہیں دعوت پہ جا رہی ہو، اور میری ماں کے کپڑے دیکھے ہیں تم نے؟ یہ عمر ہے اس کی گوبر کے اپلے بنا لگانے کی۔ وہ کہنے لگا روزانہ میری بیوی کام کرتی ہے، آج اماں ضد کر کے خود کام کرنے لگی تھی اور میری بیوی واقعی کہیں جا رہی ہے، میں اسے میکے چھوڑنے جا رہا ہوں۔ پھر اپنی بیوی سے کہنے لگا چلو شائستہ تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دوں۔ میں تو ریاض کے تیور دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس کی بیوی نے ایک بچہ گود میں پکڑا ہوا تھا، دوسرے کا ہاتھ پکڑا اور ریاض کے ساتھ باہر چلی گئی۔ میں نے اماں کی طرف دیکھا،
میں نے کہا اماں آپ نے منہ سے جھوٹ بولا کہ اس کی گائے مر گئی ہیں۔ وہ کہنے لگی کیا کہتی بیٹا، بڑی لمبی کہانی ہے، تم بیٹھو میں تمہارے لیے روٹی پکاتی ہوں۔ میں نے کہا رہنے دیں آپ، میں بازار سے لے آتا ہوں، آپ نہائیں، اچھے کپڑے پہنے۔ میری بات سن کر ذرا سی مسکرائی، پھر کہنے لگی اچھے کپڑے کیا ہوتے ہیں بیٹا، مجھے تو پتہ نہیں، یہی 4 جوڑے ہیں جو میں بدلتی رہتی ہوں، سب کے سب پرانے ہو چکے ہیں۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ کیا ریاض اماں کو کچھ بھی پیسے نہیں دیتا تھا۔ بہرحال میں بازار چلا گیا، تندور سے روٹیاں خریدی اور پکوان والے سے تھوڑا سا سالن خریدا۔ جب گھر واپس آیا تو تب تک اماں نہا چکی تھی، لیکن جو کپڑے پہنے تھے وہ بھی جگہ جگہ سے پیمند شدہ تھے۔ میری ماں کے چہرے پر ذرا بھی رونق نہ تھی، رنگت پیلی اور کالی ہو چکی تھی۔ کھانا کھایا تو آنکھوں سے آنسو بہانے لگی۔ میں نے کہا اماں کیا ہوا؟ وہ کہنے لگی کچھ نہیں بیٹا، ابھی بھی وہی چپ ان کی زبان پر ٹھہری ہوئی تھی، وہ کچھ نہیں بتا رہی تھی۔ بہرحال میں سوچ چکا تھا کہ ریاض سے کہوں گا کہ میری ساری رقم واپس کرے، لیکن رات کو جب اپنی بیوی کے ساتھ آیا تو سیدھا کمرے میں چلا گیا۔ میں نے اگلی صبح کا انتظار کیا۔ اگلے روز جب میں نے ریاض سے کہا کہ میرے پیسے واپس کرو، میں نے بھی کوئی کاروبار کرنا ہے، تو وہ کہنے لگا کون سے پیسے، میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں۔ میں نے کہا وہی پیسے جو اب تک میں تمہیں ادھار دے چکا ہوں، 13 لاکھ روپے، میرے پیسے واپس کرو۔ وہ کہنے لگا میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، اور اگر آپ نے زیادہ شور شرابہ کیا تو میں اپنے سالوں کو بلا لوں گا، میرے 5 سالے ہیں، ہڈی پسلی توڑ کر رکھ دیں گے تمہاری۔ یہ سن کر میں حیران رہ گیا کہ وہ تو میرے ساتھ بدماشی پہ اتر آیا ہے۔ میری ماں رونے لگی اور کہنے لگی کہ نہیں میرے بچے کو کچھ مت کہنا۔ میں نے کہا کیسے کچھ نہ کرنا، میرا یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا، جس کو بلانا ہے یہ بلا لے، میں بھی دیکھتا ہوں یہ میرا کیا بگاڑ سکتا ہے۔ میری ماں کہنے لگی بیٹا تم چپ کر جاؤ، ہم نے کسی سے نہیں لڑنا، اس کے سالے بدماش ہیں، ہم نے کسی سے نہیں لڑنا، میں اپنے بیٹے کو کھونا نہیں چاہتی۔ میری ماں بہت خوفزدہ تھی، ڈر رہی تھی۔ پھر مجھے پتہ چلا کہ ریاض اماں سے انگوٹھے لگوا کر گھر بھی اپنے نام کرا چکا ہے۔ میری بہنیں بھی میرے ساتھ لگ کر رونے لگیں، کیونکہ ان کی شادی کے سارے پیسے ریاض نے رکھے تھے، اور بہنوں کو بس تھوڑا سا ہی جہیز دے کر چلتا گیا۔ میرے پاس بس 10 لاکھ تھے۔ میں اپنی ماں کو لے کر کراچی آ گیا۔ وہاں میں نے ایک بڑی سی فیکٹری میں سپروائزرنگ کی نوکری کر لی۔ میں پھر اپنی والدہ کے ساتھ فاطمہ کے گھر گیا، لیکن وہاں تالا لگا ہوا تھا۔ پتہ چلا کہ گھر بک چکا ہے۔ میں نے پوچھا کہ وہ کہاں ہے، تو پتہ چلا کہ اس نے کسی اور علاقے میں گھر خرید لیا ہے۔ بڑی مشکل سے میں نے فاطمہ کا پتہ حاصل کیا۔ جب وہاں گیا تو اس کی والدہ کا بھی انتقال ہو چکا تھا، وہ اپنے گھر میں اکیلی رہتی تھی۔ مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ میری والدہ کو دیکھ کر فٹافٹ سے اس نے دوپٹہ سر پر لیا، ہم دونوں ہی اس کے گھر کے اندر آ گئے۔ فاطمہ بتانے لگی کہ اس کی والدہ کا انتقال ہوا تو بہنوں نے اپنے اپنے حصے مانگ لیے تھے، اس لیے اسے گھر بیچنا پڑا۔ وہ اس چھوٹے گھر میں آ گئی، یہاں وہ اکیلی رہتی ہے، اور میرا فون نمبر اس کے پاس تھا نہیں۔ جب اس نے رابطہ کیا تو میں پاکستان آ چکا تھا۔ بہرحال میری والدہ نے فاطمہ کا رشتہ مجھ سے طے کر دیا۔ بڑی سادگی سے میرا نکاح فاطمہ سے ہوا، لیکن میری ماں بہت بیمار رہنے لگی تھی۔ جب میں نے اپنی والدہ کا چیک اپ کروایا تو پتہ چلا کہ میری ماں کے گردے خراب ہو چکے تھے، کیونکہ گندا پانی اور گھاس پھوس ہی میری ماں کو کھانے کو ملتا تھا۔ ریاض اور اس کی بیوی نے میری ماں کے ساتھ جانور والا سلوک کیا تھا۔ میری ماں بیمار تھی، جس سٹیج پر تھی وہاں سیاجابی ممکن نہیں تھی، پھر بھی فاطمہ نے ان کی بہت خدمت کی۔ چند مہینے میں ہی ان کا انتقال ہو گیا۔ میں نے جب یہ خبر ریاض کو دی تو پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا، کہنے لگا سارا کو میرا قصور ہے، میری بیوی نے اچھا نہیں کیا، میں اس کی محبت میں گرفتار تھا اور وہ ایک لالچی عورت نکلی۔ اس نے سارے پیسے مجھ سے ہتھیا لیا اور میری ماں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتی تھی۔ اگر میں اسے روکتا تو مجھے آنکھیں دکھاتی تھی، پھر میں بھی چپ ہو گیا۔ مجھ سے یہی کہتی تھی کہ اپنے بھائی سے پیسے مانگو، اور میں بھی آپ سے پیسے مانگتا رہا۔ میرے 5 سالے ہر وقت مجھے دھمکیاں دیتے تھے، اور جو پیسے آپ بھیجتے تھے وہ بھی مجھ سے چھین لیتے تھے۔ اگر میں انہیں کچھ کہتا تو وہ بدماشی دکھاتے تھے، اور آج میری بیوی مجھے گھر سے دھکے دے کے نکال چکی ہے، کیونکہ گھر وہ اپنے نام کروا چکی ہے۔ اسے بس میرے پیسوں سے پیار تھا، میں بے آسرا ہو چکا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا۔ میں نے کہا کہ میرے پاس واپس آنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میری ماں تمہاری وجہ سے مر گئی ہے، تم نے اس کی قدر نہیں کی، تم ایک عورت کے پیچھے لگ گئے تھے۔ اگر اسے تم شروع سے ٹھیک رکھتے تو وہ ٹھیک رہتی، لیکن تم نے اسے سر پہ چڑھا رکھا تھا۔ میں تمہیں اپنے گھر میں کبھی نہیں رکھوں گا، تم نے مجھے بہت نقصان پہنچایا ہے، مجھے جو نقصان پہنچایا سو پہنچایا۔
لیکن جو رویہ تم نے میری ماں کے ساتھ اپنایا میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ تم در در کی ٹھوکریں کھاتے رہو۔ یہ کہہ کے میں نے فون بند کر دیا۔ حالانکہ فاطمہ نے مجھے کہا کہ اپنے بھائی کو معاف کر دو، لیکن مجھے اپنی ماں کا بہت دکھ تھا۔ پچھلے 7 سالوں سے وہ اذیت کی زندگی گزار رہی تھی اور اس کا ذمہ دار صرف اور صرف ریاض تھا۔ جس بیوی کی باتوں میں آ کر اس نے میری ماں کے ساتھ بدسلوکی کی، آج وہی بیوی اسے بے گھر کر چکی تھی۔ اللہ ایسے نوجوانوں کو کبھی کامیابی دیتا ہی نہیں جو اپنی ماں کے ساتھ اس طرح کا برا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔